जी, और इसके बाद जो वाक़या हुआ वो मैं बता चुका हूँ एपिसोड 3 में कि वो जो लाइब्रेरी था वहाँ पे प्रोटेस्ट साइट में बस स्टैंड के नीचे जो एक मेकशिफ्ट लाइब्रेरी उन्होंने बनाया था, उसमें 5-6 7 लड़के उसको मैनेज करते थे। तो पहले तो मैं ये समझा कि जेएनयू के लड़के वगैरह होंगे, इसी तरह से स्टूडेंट्स होंगे, मगर उस दिन मुझे आइडिया हुआ कि ये गैर मुक़ल्लिद हैं, ये इसका मैनेजमेंट और ये जो लड़के हैं गैर मुक़ल्लिद हैं, क्योंकि मैंने पिछले वीडियो में बताया कि जो लेफ्ट साइड में मेरा लड़का बैठा हुआ था, एक काले कपड़े, थोड़ा मैला रंग का था, लंबा मतलब एबलॉन्ग फेस था, 22-23 साल उसकी उम्र होगी। वो बिल्कुल बदतमीजी पर रहा है, उंगलियों नचाने लगा मेरे मुंह पे और कहा तुम मालिम हो, इस तरह से बदतमीजी कर रहा था, जबकि वो लड़का था। मैं उसकी ऊपर से 4 गुना या 3 गुना बढ़ाऊँगा, मगर वो गैर मुक़ल्लिदी होगा तभी उसे इतनी लगी, और वो अपनी इस बदतमीजी को सवाब का काम समझ रहा होगा, या उसके लिए एक छोटी मोटी जहाद होगी ये बात, उसकी जो बदतमीजी है उसके लिए एक जहाद होगी। बाद में उसे समझा होगा हमने बड़े नेक काम किए हैं, हमारे यहाँ मतलब एक वाजिब अदा किया, या इस तरह से एक स्पेशल ड्यूटी अदा किया इस बदतमीजी और इस तरह से जो भी हरकत की है। क्योंकि इसके भी मतलब मैं वैसे नहीं कह रहा हूँ, जब मैं कहा है कि ये जो बदतमीजी करके भी समझ रहा होगा कि मैंने कार्य सवाब किया है, कोई नेक अमल किया है, शायद नफिल और हज का सवाब मिल रहा होगा उसके अलावा, और वैसे फ़िरका परस्ती की वजह से जो उसका जो बेकाबू हो गया। और पीछे जो लड़के बैठे हुए थे सब इसी उम्र के थे, वो भी बड़े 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 तिरछी निगाह से ऐसे यूं, मतलब इतने ज़्यादा वो क्या कहते हैं, उनके जेस्चर पोस्टर्स ऐसे हो गए कि जैसे कि बिल्कुल मुझे देख रहा है खा जाएं वो। तो फिर मुझे ये आइडिया हुआ कि ये जो है यहाँ पे जो लाइब्रेरी में जो लड़के हैं ये शायद गैर मुक़ल्लिद हैं, ये जेएनयू वाले नहीं हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। तो पिछले एपिसोड 3 में वो टोपी वाली बात अधूरी रह गई थी। तो क्या हुआ कि जब वो शख्स आकर बैठा और टोपी का वो छोड़ा कि वहाँ कोई कुछ लोग नमाज वगैरह पढ़ रहे थे, इसी तरह से उसने ये करते हैं, टॉपिक को छोड़ते हैं, कुछ माहौल बना के इधर उधर की बात करके फिर वो टोपी पर आ गए। अब टोपी से वो कहीं और पहुँचते अब पता नहीं वो क्या करते, वो भी लास्ट में यही कहते चलिए सेंटर की तरफ ले जाते या कुछ करते। मगर हाँ, तो मैंने जब उन्होंने टोपी पहनना ज़रूरी नहीं है उन्होंने कहा, तो मैंने उनसे कहा कि टोपी पहनना ज़रूरी नहीं है, ये कौन सी टर्मिनोलॉजी है? ज़रूरी का वर्ड तो अरबिक वर्ड है नहीं, ये ज़रूरी का मतलब क्या होता है? मतलब मैं आलिम नहीं हूँ, मैं जाहिल आदमी हूँ, मुझे तो इतना पता है, इतना मैंने जाना है मुफ्तियों से पूछकर, किताब में पढ़कर, कि बिना उज़्र के, बगैर सर ढाँपे, बगैर उज़्र के, बगैर सर ढाँपे नमाज पढ़ना जो है, सर ना ढाँक कर नमाज पढ़ना जो है खिलाफ सुन्नत है। बस थोड़ी सी बात है, और आप लोगों ने इसको इतना इशू क्यों बनाया हुआ है? टोपी पहनना ज़रूरी नहीं, टोपी पहनना ज़रूरी नहीं, हर जगह जिधर देखो टोपी पहनना ज़रूरी नहीं। तो ये ज़रूरी क्या चीज़ होती है? मतलब आप जब मज़हब की बात कर रहे हैं आप, तो वो टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल कीजिए ना। तो आप मुझे बताइए कि आप क्या कहना चाह रहे हैं, कि टोपी पहनना वाजिब नहीं है, सुन्नत मुक़द्दर नहीं है, सुन्नत नहीं है, मुस्लिम, आप क्या कहना चाहते हैं? हमारा मौक़िफ़ तो ये है कि बिना उज़्र के नंगे सर नमाज पढ़ना खिलाफ सुन्नत है। तब वो सोच में पड़ गए कि क्या कहूँ ना कहूँ, मेरे मुंह को देखने लगे। तो फिर मैंने कहा कि देखिए, मैं आलिम नहीं हूँ, मैं जाहिल हूँ, और मैं आपसे समझना चाहता हूँ, मैं अपने इल्म में इजाफा करना चाहता हूँ कि आपके पास कोई पॉइंट है तो आप बताएं कि क्या बात है। तो आप ये बताएं कि अगर मैं मान लेता हूँ कि जो मेरा मौक़िफ़ है कि ये खिलाफ सुन्नत है, फ़र्ज़ नहीं है, वाजिब नहीं है, तो फिर इस बात पे अवाम को, लोगों को, नौजवानों को इनकरेज करना कि वो टोपी के बगैर नमाज ना पढ़े, यानी इस सुन्नत की खिलाफ वर्जी करे, सुन्नत जो है इसकी खिलाफ वर्जी करे, तो मतलब ये कैसा अमल है? जो आप लोगों ने ये कहना जगह जगह सुनता हूँ, मस्जिद में दर मतलब वो रटते रहते हैं कि टोपी पहनना ज़रूरी नहीं है, टोपी पहनना ज़रूरी नहीं है। तो ये ज़रूरी का वर्ड अब अवामुन नास तो इतना जानती नहीं है। अब मैंने कहा कि भाई आप इससे ही डिफाइन कीजिए टर्मिनोलॉजी से, ये सुन्नत नहीं है, ये सुन्नत मुक़द्दर नहीं है, ये फ़र्ज़ नहीं है, वाजिब नहीं है, मुस्तहब नहीं है, क्या नहीं है? आप इस तरह हमें समझाएं तो मेरे समझ में आएगी बात। तो फिर मैंने और भी बातें कही, मतलब कॉमन सेंस वाली बात थी। भाई अपना मौक़िफ़ तो हमने बता दिया, दलील क्या देना था मैंने कह दिया कि भाई आप ये बताइए, क्या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर से ज़्यादा क्या बिना नंगे सर सहाबा इकराम, ताबईन, तबा ताबईन नंगे सर नमाज़ पढ़ते थे? कभी नहीं पढ़ते थे, कभी पढ़ते थे, या अक्सर से ज़्यादा नंगे सर नमाज़ पढ़ते थे? उन्होंने इस तरह से अपने अमल से कोई मैसेज दिया है कि टोपी पहनना ज़रूरी नहीं है? ज़रूरी है, मैं आप ही की टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल करता हूँ, ज़रूरी नहीं है,
تو کیا آپ مطلب حدیثوں کے بارے میں کچھ علم ہے آپ کو کہ سنت کسے کہتے ہیں، سنت مؤکدہ کسے کہتے ہیں، ضعیف حدیث کسے کہتے ہیں، مرفوع حدیث کسے کہتے ہیں؟ کیا صحابہ کا عمل ہمارے لیے، صحابہ اکرام کا عمل ہمارے لیے قابل اتباع ہے کہ نہیں؟ تو وہ تھوڑا سا چکر میں پڑ گیا، مطلب اسی طرح کی بات چل رہی تھی اس کے ساتھ. تو پھر ہم نے ان کو کہا کہ دیکھیے میں زیادہ بحث نہیں کروں گا، آپ یہ بتائیے آپ اور کہ مطلب بہت سارے ایسے عمل ہیں جیسے گھر میں دائیں پیر کو داخل کرنا اور گھر سے نکلتے ہوئے بائیں پیر نکالنا، اور بیت الخلاء میں بائیں پیر کو داخل کرنا اس طرح سے، اور نکلتے وقت دائیں پیر کو نکالنا، باہر نکالنا، اس طرح سے بہت ساری باتیں ہیں جو ہمارے کلچر میں ہیں. تو آپ یہ بتائیے کہ ان کو چھوڑنے کی آپ ترغیب دیں گے لوگوں کو کہ یہ ضروری نہیں ہے ان سب کی پرواہ مت کرو کہ دائیں پیر اور بائیں پیر اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں. بسم اللہ بول کر چائے پینا، یہ ضروری ہے کہ اگر میں بسم اللہ بول کر چائے نہیں پیا تو کیا ہے؟ یہ کوئی واجب ہے بسم اللہ بولنا، فرض ہے، مستحب ہے، کیا ہے؟ تو اب یہ بسم اللہ کے بارے میں کہیے کہ ہر چیز میں بسم اللہ نہیں کہنا چاہیے کیونکہ یہ ضروری نہیں ہے. تو اس طرح سے آپ مطلب یہ تو مطلب آپ کی بات سمجھ میں نہیں آئی. تو اس طرح سے باتیں ہماری چل رہی تھی ان سے، اور میں ان سے سمجھنا چاہ رہا تھا واقعتاً کہ مطلب وی شوڈ میک اے پوائنٹ. اور میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ ڈسکشن تو نہیں ہے، یہ تو آیا ہے مطلب وہی جس کام میں اس کو لگایا گیا ہوگا کہ جائیے لوگوں کو گمراہ کیجیے، لوگوں میں اس طرح کے مطلب کوئی اچھی بات تو کر نہیں سکتے، ایمان و یقین والی باتیں نہیں کر سکتے، ان سے تو اور کچھ مل نہیں سکتا، نہ ایمان بڑھے گا، نہ یقین بڑھے گا، نہ عمل کی ترغیب بڑھے گی، نہ کسی نماز کی طرف یا اور اچھائیوں کی طرف تو طبیعت راغب نہیں ہوتی ہے. یہ طبیعت میں انتشار اور ہجانی کیفیت اور اس طرح کی چیزوں کو وہ پیدا کرتے ہیں. اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں. آپ کو یہاں بتائیے جو پروٹیسٹ سائٹ ہے نا، یہ تو مطلب یہ بحث والی بات، ایک اور بحث ہوا تھا پیچھے کہ ایک شخص کسی کو کچھ کہہ رہا تھا. اب دیکھیے اب اللہ تعالیٰ ہی تو مجھ سے میرے ساتھ یہ ساری چیزیں کروا رہا ہوگا. یہ ساری چیزیں وہ جو ہے وہ ہماری نماز کا طریقہ یہ بتا رہا تھا کہ اپنے اعضاء تناسل پہ ہاتھ کو ڈھانپ کر اس طرح سے بائیں ہاتھ سے دائیں کو پکڑ کر بولا کہ یہ نماز ایسے ہنوی لوگوں کو یہ نماز پڑھتے ہیں ایسے. اب وہ اتفاق سے میں وہاں کھڑا تھا، وہ اسٹیج کے پیچھے والا جو سائڈ ہے ارینا، وہاں پہ 4-5 لوگ کھڑے تھے، اور مجھے غالباً لگتا ہے کہ اسی طرح کی کوئی بات چل رہی ہوگی، وہ سارے اسی غیر مقلدی ہوں گے کیونکہ ان کے بیچ میں. مگر اس کے علاوہ بھی بہت سارے لوگ تھے جو اسے دیکھ رہے تھے اور سن رہے تھے، اوور ہرٹ کر رہے تھے، مگر کسی نے اس سے کچھ نہیں کہا. اس شخص کو میں پہچانتا ہوں، وہ 40 فٹے کے آس پاس نظر آتا ہے، کوئی مذہبی ٹائپ کا نہیں لگتا ہے، مطلب ایسے ہی ہے، کلین شیو ہے، کبھی اسے لنگی میں دیکھا کبھی اس میں دیکھا، مطلب تھوڑا سا ویسے. تو میرے کہنے کا مطلب ہے کہ دیکھیے یہ لوگ کتنی زیادہ، یہ تو ایٹ کہنے میں اتنی ساری چیزیں آئے ہیں کہ میں ٹوپی کروں تو ٹوپی پہ آ جائے گی، بہت ساری باتیں. تو میں اور لوگوں نے کہا ہے مجھ سے بھائیوں نے کہ آپ ویڈیو شارٹ بنائیں گے تو لمبے ویڈیو ہوں گے تو لوگ آدھا اسے کٹ کر دیں گے، پھر بھی تو سننا چاہیے، اس لیے میں ویڈیو صرف ٹوپی پہ اسی پہ ختم کرتا ہوں اس ویڈیو کو. یہ جو واقعہ ہے یہ 40 فٹے کے قریب شاہین باغ مسجد حبیب کے اطراف کی بات ہے. یہ جتنے بھی واقعات میں آپ کو بتا رہا ہوں سب مسجد حبیب سے 5 منٹ واک ہے، 10 منٹ واک ہے، 3 منٹ واک ہے، 2 منٹ واک ہے، 1 منٹ واک ہے، 10 منٹ واک ہے، بس اس طرح سے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.